हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ESL स्टोरीज। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं हाजिर हूँ एक बहुत ही शानदार कहानी के साथ। इस कहानी में आपको बहुत से नए अल्फाज के मायने और उनकी एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन सीखने को मिलेगी। अगर आप भी आसान कहानियों के ज़रिए इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो आज ही ESL स्टोरीज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी कहानी। हमारी आज की स्टोरी का टाइटल है लूजिंग एवरीथिंग इन मोमेंट ऑफ एंगर। लूजिंग का मतलब होता है खोना। ये लूज की कॉन्टिन्यूस फॉर्म है और इसका मतलब होता है खोना। एवरीथिंग सब कुछ। इन एक प्रेपोजिशन है जिसका मतलब होता है में। मोमेंट यानी लम्हा। ऑफ एंगर गुस्से के। लूजिंग एवरीथिंग सब कुछ खोना। इन मोमेंट ऑफ एंगर गुस्से के एक लम्हे में। अ कपल एक जोड़ा। हैड बिन मैरिड। मैरिड का मतलब होता है शादीशुदा होना। फॉर 10 years एक जोड़ा 10 साल से शादीशुदा था। ये पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का टेंस है जिसमें हैड बीन के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है और इसमें फॉर या सिंस का इस्तेमाल होता है। बट लेकिन दे डिडंट उनके पास नहीं था हैड एनी चाइल्ड लेकिन उनके पास कोई बच्चा नहीं था। एक जोड़ा 10 साल से शादीशुदा था लेकिन उनके पास कोई बच्चा नहीं था। चाइल्ड कहते हैं बच्चे को। दे स्टेड वो रहते थे। स्टे का मतलब होता है रहना। विद ईच अदर एक दूसरे के साथ। एंड रियली होप्ड और बहुत उम्मीद करते थे। होप का मतलब होता है उम्मीद करना। डैट के दे विल हैव कि उनके पास होगा। आ चाइल्ड एक बच्चा। बिफोर देयर बिफोर का मतलब होता है पहले। देयर उनकी 11th एनिवर्सरी उनकी शादी की 11वीं सालगिरह से पहले वो एक दूसरे के साथ रहते थे और ये उम्मीद करते थे कि उनकी शादी की 11वीं सालगिरह से पहले उनके पास बच्चा होगा। देयर फैमिली उनका ख़ानदान। एंड फ्रेंड्स और दोस्त। वर परस्यू का मतलब होता है किसी को किसी चीज़ के लिए जद्दोजहद करना या कोशिश करना या पीछे पड़े रहना। देम उनके ख़ानदान वाले या उनके जो दोस्त अहबाब थे वो उनके पीछे पड़े रहते थे। ये जो टेंस है ये पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस है जिसमें वाज वर के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ing इस्तेमाल होता है। टू गेट का मतलब होता है हासिल करना। आर डिवोर्स तलाक उनके ख़ानदान वाले और दोस्त अहबाब उनके पीछे पड़े रहते थे कि वो तलाक ले लें। बट दे डिडंट वांटेड लेकिन वो नहीं चाहते थे। वांट का मतलब होता है चाहना। टू गेट का मतलब होता है हासिल करना या लेना। सेपरेटेड का मतलब होता है अलग होना या अलहदा होना लेकिन वो अलहदा होना नहीं चाहते थे। बिकॉज का मतलब होता है क्योंकि या किसी वजह से। ऑफ स्ट्रॉन्ग लव मजबूत मोहब्बत। बिटवीन देम उनके दरमियान लेकिन उनके दरमियान जो मजबूत रिश्ता था वो उसकी वजह से एक दूसरे से अलग होना नहीं चाहते थे। मंथ पास्ट कई महीने गुजर गए। वन डे एक दिन। वाइल जब। वाइल का मतलब होता है जब हस्बैंड शोहर वाज रिटर्न का मतलब होता है वापस आना। जब शोहर वापस आ रहा था। होम घर। फ्रॉम वर्क काम से। स्टूडेंट्स ये पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस है यहाँ पे वाज वर्ब के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ing इस्तेमाल हुआ है। ही सा उसने देखा। हिज वाइफ अपनी बीवी को। वॉकिंग डाउन का मतलब होता है नीचे उतरना। वॉक का मतलब होता है चलना और डाउन का मतलब होता है नीचे। वॉकिंग डाउन यानी नीचे उतरना। स्ट्रीट गली से। विद अ मैन एक आदमी के साथ। जब शोहर काम से वापस आया तो उसने देखा कि उसकी बीवी
गली से किसी आदमी के साथ नीचे आ रही थी। दे वर लुकिंग, वो लग रहे थे या दिख रहे थे। लुक का मतलब होता है दिखना। वेरी हैप्पी, बहुत खुश, वो बहुत खुश लग रहे थे। इस फिक्रे में भी पास्ट कंटिन्यूस टेंस का इस्तेमाल हुआ है। स्टूडेंट्स एक बात याद रखें कि जब हमारा सब्जेक्ट जो है वो सिंगुलर होता है तो हम वाज का इस्तेमाल करते हैं, और जब हमारा सब्जेक्ट प्लूरल होता है तो हम वर का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे दे जो है वो एक से ज़्यादा लोगों को जाहिर कर रहा है, इसलिए यहाँ पे वर इस्तेमाल हुआ है। और ऊपर वाले टेंस में हस्बैंड जो है वो एक सिंगल सब्जेक्ट है, इसलिए उसके साथ वाज का इस्तेमाल हुआ है। आफ्टर अ वीक, एक हफ्ते के बाद, अगेन दोबारा, हस्बैंड सा, शोहर ने देखा, हिज वाइफ अपनी बीवी को, विद सेम मैन उसी आदमी के साथ, अगेन दोबारा। एक हफ्ते के बाद शोहर ने अपनी बीवी को उसी आदमी के साथ दोबारा देखा। हस्बैंड सा, शोहर ने देखा, देम उन्हें, मैनी टाइम्स कई दफ़ा। रूमिंग, रूम का मतलब होता है घूमना, घूमना फिरना या आवारागर्दी करना। रूमिंग प्लेसेस, मुख्तलिफ जगहों पर घूमते हुए, विद ईच अदर एक दूसरे के साथ। शोहर ने कई मर्तबा उन दोनों को एक साथ मुख्तलिफ जगहों पर घूमते हुए देखा। हगिंग, हग का मतलब होता है गले मिलना, ईच अदर एक दूसरे से गले मिलते हुए। वन इवनिंग, एक शाम, वाइल जब, हस्बैंड वाज रिटर्निंग जब शोहर वापस आ रहा था, होम गर्ल, ही सा उसने देखा, डैट मैन वो आदमी या उस आदमी को, ड्रॉप्ड हर ऑफ उस आदमी ने उसे घर छोड़ा, विद अ गुड बाय किस, गुड बाय कहते हैं खुदा हाफिज को, किस ऑन हर चीक उसकी गाल पर। एक शाम जब शोहर घर वापस आ रहा था, उसने देखा कि उसी आदमी ने उसकी बीवी को घर छोड़ा, एक उसकी गाल पर गुड बाय किस के साथ। हस्बैंड गोट एंग्री, शोहर को गुस्सा आया, एंड सैड और वो मायूस हो गया। आफ्टर, हेक्टिक डे कहते हैं मसरूफ़ दिन को या थका देने वाले दिन को। एट वर्क, काम पर एक थका देने वाले दिन के बाद। हस्बैंड वाज होम, शोहर घर पर था। वाइल जबकि, ही वाज होल्डिंग, उस होल्ड का मतलब होता पकड़े होना या थामे होना, जब उसने थामा हुआ था या पकड़ा हुआ था। अ ग्लास जग, शीशे का एक जग। टू गेट, हासिल करने के लिए या पाने के लिए। वाटर, पानी। फोन रैंग, फोन जो है रिंग, रैंग जो है वो रिंग की सेकंड फॉर्म है और इसका मतलब होता है घंटी बजना। फ़ोन की घंटी बजी। ही रिसीव्ड, उसने उठाया। द कॉल, फ़ोन उठाया या कॉल जो है वो रिसीव की। एज सून एज, जितनी जल्दी या जैसे ही उसने। ही पिक्ड, उसने उठाया। द कॉल, वॉइस केम, आवाज़ आई। केम का मतलब होता है आना। फ्रॉम अदर साइड, दूसरी तरफ से। सेइंग, ये कहते हुए। हेलो डियर, हेलो या सुनो अजीज़। हेलो का मतलब होता है सुनो। आई विल बी कमिंग, मैं आ रहा हूँ। टू योर होम, तुम्हारे घर। दिस इवनिंग, आज शाम। टू सी यू, तुमसे मिलने के लिए। टू सी यू का मतलब होता है किसी से मिलने के लिए। एज, जैसे कि। आई प्रोमिस, मैंने वादा किया था। आई होप, मुझे उम्मीद है। हस्बैंड, शोहर ने। हैंग अप का मतलब होता है काट देना या ख़त्म कर देना। कॉल, बिफोर हेयरिंग, सुनने से पहले। एनी फर्दर, मज़ीद, शोहर ने मज़ीद सुनने से पहले कॉल ख़त्म कर दी या काट दी। हस्बैंड थॉट, शोहर ने सोचा। थॉट का मतलब होता है सोचना। टू हिमसेल्फ, खुद से। इट वाज, वो थी। मेल वॉइस, आदमी की आवाज़। एंड, और। आई एम श्योर, और उसे यकीन था या वो श्योर, उसे यकीन था। इट्स सेम पर्सन, ये वही शख्स था। आई हैव सीन, जिसे मैंने देखा था। विद माई वाइफ, मेरी बीवी के साथ। मैनी टाइम्स, कई दफ़ा। शोहर ने दिल ही दिल में सोचा कि वो आवाज़ किसी आदमी की थी और उसे यकीन था कि ये वही आदमी था जिसे उसने अपनी बीवी के साथ कई मर्तबा देखा था। ही थॉट, उसने सोचा। ही हैड,
اس لوسٹ جو ہے وہ لوز کی تھرڈ فارم ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے کھو دینا. ہز وائف، اس نے سوچا کہ اس نے اپنی بیوی کو کھو دیا. ٹو another man، ایک دوسرے آدمی کے لیے. اینڈ تھنکنگ، اور اسی سوچ میں. ڈیٹ گلاس جگ، وہ شیشے کا گلاس. فیل کا مطلب ہوتا ہے گرنا. فرام ہز ہینڈ، اس کے ہاتھ سے. اینڈ شیٹرڈ کا مطلب ہوتا ہے بکھر جانا یا چکنا چور ہو جانا، ٹوٹ جانا. انٹو پیسز، چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں. اسی سوچ میں اس کے ہاتھ سے شیشے کا جگ پھسلا اور وہ چکنا چور ہو گیا. لسننگ ٹو نوائز، شور سن کر. ہز وائف، اس کی بیوی. کیم رننگ، بھاگتے ہوئے آئی. ٹو ہم، اس کے پاس. اینڈ آسکڈ، اور پوچھا. از ایوری تھنگ اوکے، سب کچھ ٹھیک ہے. ان اینگر، غصے میں. ہی پشڈ، اس نے دھکا دیا. ہز وائف، اپنی بیوی کو. پش کا مطلب ہوتا ہے دھکا دینا. شی فیل، وہ گری. اینڈ واز ناٹ موونگ، اور وہ حرکت نہیں کر رہی تھی. 5 seconds لیٹر، کچھ سیکنڈس کے بعد. چند سیکنڈس کے بعد. ہسبینڈ ریئلائزڈ، شوہر کو احساس ہوا. ریئلائز کا مطلب ہوتا ہے احساس ہونا. ڈیڈ کے. شی فیل آن، کہ وہ گر گئی ہے. آن دا بروکن جگ پیسز، ٹوٹے ہوئے جگ کے ٹکڑوں. اینڈ اے لارج پیس، اور ایک بڑا ٹکڑا. ہیز پیزٹ کا مطلب ہوتا ہے چھید دینا یا سوراخ کر دینا. ہر، اس سے. چند سیکنڈس کے بعد شوہر کو ریئلائز ہوا. چند سیکنڈس کے بعد شوہر کو احساس ہوا کہ اس کی بیوی جگ کے ٹوٹے ہوئے ٹکڑوں پر گری ہے اور ایک بڑے حصے نے اسے چھید دیا ہے. ہسبینڈ ٹرائی کا مطلب ہوتا کوشش کرنا. شوہر نے کوشش کی. ٹو فیل، محسوس کرنے کی. ہر بریتھ، اس کی سانس. ہارٹ بیٹ، دل کی دھڑکن. بٹ دیر وازنٹ اینی، لیکن وہاں کچھ بھی نہیں تھا. شوہر نے اس کی سانسیں اور دل کی دھڑکن محسوس کرنے کی کوشش کی، لیکن وہاں کچھ بھی نہیں تھا. ہز وائف، اس کی بیوی. واز ڈیڈ، مر چکی تھی. ہی سا، اس نے دیکھا. این انویلپ کہتے ہیں لفافے کو. ان ہر ہینڈ، اس کے ہاتھ میں. ہی ٹوک اٹ، اس نے اسے لیا. اینڈ ریڈ اٹ، اور اسے پڑھا. ہی واز شوکڈ، وہ حیران تھا. بائی وٹ، جو کہ تھا. واز ریٹن، لکھا ہوا. ان اٹ، اس میں. بائی وٹ کا مطلب ہوتا ہے کسی وجہ سے یا کسی ذریعے سے، یعنی جو چیز خط میں لکھی ہوئی تھی اسے پڑھ کر وہ حیران تھا. اٹ ریڈس، اس نے پڑھا. مائی لونگ ہسبینڈ، میرے پیارے شوہر. ورڈس کانٹ ایکسپریس، الفاظ مظاہرہ نہیں کر سکتے. ہاؤ آئی فیل سو، میں کیسا محسوس کر رہی ہوں. آئی ہیڈ ٹو رائٹ ڈاؤن، میں لکھ رہی ہوں. دس لیٹر، یہ خط، میں نے یہ خط لکھا تھا. آئی ہیو بین سینگ، میں دکھا رہی ہوں. آ ڈاکٹر، ایک ڈاکٹر کو. فار اوور اے ویک، ایک ہفتے سے یا ایک ہفتے سے زیادہ سے میں ایک ڈاکٹر سے مل رہی ہوں. اینڈ آئی وانٹڈ، اور میں چاہتی ہوں. ٹو بی شیور، یقین دہانی کروانا. بیفور گیونگ یو، تمہیں دینے سے پہلے. دا بگ نیوز، ایک بڑی خبر. بیوی نے لکھا. میرے پیارے شوہر، جو میں محسوس کر رہی ہوں وہ لفظوں میں بیان نہیں کر سکتی، اس لیے یہ خط لکھا تھا. میں ایک ہفتے سے ایک ڈاکٹر سے مل رہی تھی اور میں اس بات کی یقین دہانی کرنا چاہتی تھی تمہیں بتانے سے پہلے. ڈاکٹر ہیو کنفرمڈ، ڈاکٹر نے تصدیق کی ہے. ڈاکٹر نے تصدیق کی تھی. ڈیٹ کے. آئی ایم پریگننٹ، میں ماں بننے والی ہوں. آر بیبی، ہمارا بچہ. از ڈیو 5 months فرام ناؤ، اب سے 5 مہینے بعد ہمارا بچہ ہوگا. ڈاکٹر آئی ہیو بین سینگ، وہ ڈاکٹر جس سے میں مل رہی تھی. از مائی لانگ لاسٹ بردر، میرا کھویا ہوا بھائی ہے. ہوم، جسے. آئی کنیکٹڈ، جس سے میں نے رابطہ کیا. آفٹر آور میرج، ہماری شادی کے بعد. کانٹیکٹ کا مطلب ہوتا ہے رابطہ کرنا. ہی پرومسڈ، اس نے وعدہ کیا. می، مجھے. ٹو ٹیک کیئر، دیکھ بھال کرنے کا. آف می، میری. اینڈ بیبی،
اور بچے کی. اس نے میری اور بچے کی دیکھ بھال کرنے کا وعدہ کیا. اینڈ ول گیو اس اور ہمیں دے گا بیسٹ کیئر اچھی احتیاط وداؤٹ اینی فی بغیر کسی فیس کے. ہی پرومسڈ اس نے وعدہ کیا ٹو ہیو ڈنر شام کے کھانے کا ود اس ہمارے ساتھ ٹو نائٹ آج رات. اس نے آج رات ہمارے ساتھ شام کے کھانے کا وعدہ کیا تھا. آئی ہیڈ ٹو رائٹ مجھے لکھنا پڑا ٹو یو آپ کو بیکاز کیونکہ آئی ایم سو ہیپی میں بہت خوش ہوں. تھینکس شکریہ فار اسٹیئنگ رہنے کے لیے بائی مائی سائڈ میرے ساتھ یا میری طرف. میرے ساتھ رہنے کا یا میری طرف رہنے کا شکریہ. یور لونگ وائف تمہاری پیاری بیوی. لیٹر فال فرام ہز ہینڈ خط اس کے ہاتھ سے گر گیا. ایٹ سیم ٹائم اسی وقت ہی ہارڈ اس نے سنی نوک آن نوک کا مطلب ہوتا ہے دستک آن دا ڈور دروازے پر. اسی وقت اس نے دروازے پر دستک سنی. اٹ واز سیم مین اٹ واز وہ تھا سیم مین وہی آدمی ہی ہیڈ سین جسے اس نے دیکھا تھا ود ہز وائف اپنی بیوی کے ساتھ. ہی کیم ان وہ اندر آیا اینڈ سیڈ اور کہا ہیلو سنو آئی ایم جان میں جان ہوں یور وائفس بردر تمہاری بیوی کا بھائی. سڈنلی اچانک سے سڈنلی کا مطلب ہوتا ہے اچانک. ہی نوٹس اس نے غور کیا ہز سسٹر اس کی بہن لیئنگ پڑی ہوئی ہے یا لیٹی ہوئی ہے. لے کا مطلب ہوتا ہے پڑے ہونا یا لیٹے ہونا. ان پول سمندر میں آف ہر بلڈ اپنے خون کے. اچانک اس نے غور کیا کہ اس کی بہن اپنے خون کے سمندر میں پڑی ہوئی ہے. ہی رشڈ وہ بھاگا یا دوڑا ہر اسے ٹو ہاسپٹل ہسپتال لے کر وہ اسے ہسپتال لے کر بھاگا. ویئر جہاں شی واز کنفرمڈ کنفرم کا مطلب ہوتا ہے تصدیق کرنا یا یقین دہانی کرنا. ڈیڈ کا مطلب ہوتا ہے مرا ہوا یا وفات پا چکا. جہاں اسے مردہ تصدیق کر دیا گیا. مورل اس کہانی کا جو اخلاقی سبق ہے یعنی مورل وی شوڈ ناٹ ہمیں نہیں چاہیے بی کوئک جلدی کرنا. کوئک کا مطلب ہوتا ہے جلدی کرنا. ٹو جج ادر پرسن دوسرے انسان کو. ہمیں دوسرے لوگوں کے بارے میں جلد فیصلہ نہیں کرنا چاہیے. ان ریلیشن شپس رشتوں میں وی شوڈ ٹرائی کوشش کرنی چاہیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے ٹو ٹاک بات کرنے کی اینڈ کلیئر تھنگس اور چیزوں کو ختم کرنے کی. رشتوں میں ہمیں چیزوں کو بات کر کے ختم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. وی شوڈ ناٹ ہمیں نہیں چاہیے لیٹ آور اینگر ہمارے غصے کو کنٹرول اس کہ ہمیں نہیں چاہیے کہ ہمارا غصہ ہمیں کنٹرول کرے. بیکاز کیونکہ ناٹ ایوری تھنگ سب کچھ وی سی ہم دیکھتے ہیں اور ہیئر سنتے ہیں از ٹرو سچ کیونکہ ہر وہ چیز جو ہم دیکھتے یا سنتے ہیں سچ نہیں ہوتی. آئی ہوپ آپ لوگوں کو آج کی کہانی اچھی لگی ہوگی اور اس میں آپ نے بہت سے الفاظ کے معنی سیکھے ہوں گے. اسی طرح کی انٹرسٹنگ سٹوریز کے ذریعے انگلش سیکھنے کے لیے آج ہی ESL سٹوریز کو لائک شیئر اور جوائن کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے. تھینک یو سو مچ.